Welcome. Now we are going to discuss about the theory of diseases of society, या हम कह सकते हैं theory of social disorganization, यानी माशरती इंतशार का नज़रिया। शाह वलीउल्लाह ने कामिल माशरे का नज़रिया दिया, जिसमें उन्होंने ये बताया कि एक ऐसा माशरा जिसके अंदर 4 खसूसियात जब पाई जाती हैं तो वो एक कामिल माशरा कहलाता है। उसमें उन्होंने पाकीज़गी की बात की थी, खुशू खुजू की बात की थी, ज़ब्त नफ्स और अदालत की बात की थी। अब नया जो उनका नज़रिया है वो है अमराज माशरा या माशरती इंतशार का नज़रिया। माशरती इंतशार से क्या मुराद है, ये इस नज़रिए में वो क्या कहना चाहते हैं। शाह वलीउल्लाह के नज़दीक जब माशरे में ख़ास किस्म की बीमारियां पैदा हो जाती हैं तो उससे माशरे के अंदर इंतशार पैदा होता है। जिस तरह से इंसानी जिस्म के अंदर मसाइल पैदा होते हैं या बीमारियां होती हैं तो वो अपनी कारकर्दगी बेहतर नहीं कर सकता, इसी तरह से एक माशरे के अंदर जब ये बीमारियां पैदा हो जाएं तो वो माशरा भी नाकारा होना शुरू हो जाता है या तनज़ली का शिकार होना शुरू हो जाता है। अब वो कौन कौन सी बीमारियां हैं, 3 का नाम लिया, फासिद रस्म व रिवाज, माशी अदम तवाज़ुन और जराइम। हम सबसे पहले बात करते हैं फासिद रस्म व रिवाज की। माशरती ज़िंदगी गुजारने के कुछ असूल होते हैं, जब हम उन असूलों को देखते हैं तो वो रस्मी नोयत के होते हैं। यही असूल जो होते हैं ये बाद में हमारी हुकूमत उनको कवानीन की शक्ल दे देती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि फासिद रस्म व रिवाज कब पैदा होते हैं। शाह वलीउल्लाह के नज़दीक जब माशरे की हुकूमत, किसी भी कौम की हुकूमत या बागडोर एक ऐसे शख्स के हाथ में आ जाए जो इनफरादी और जुज़वी तौर पे माशरे की भलाई करता हो, मीन्स उसको अपना फ़ायदा हो, ये ख़ास किस्म के तबके के फ़ायदे के बारे में सोचता हो, ना कि पूरे माशरे या पूरी कौम को लेके साथ चलता हो। जब इस तरह की सोच आती है, ये इस तरह का कंट्रोल आता है किसी भी माशरे के ऊपर, तो माशरे में फासिद किस्म के रस्म व रिवाज पैदा होना शुरू हो जाते हैं। अब वो रस्म व रिवाज क्या हैं, शाह वलीउल्लाह उनके बारे में बात करते हैं। वो कहते हैं ये वो रसूमात हैं जो आपकी अखलाकियात से भी दूर चले जाते हैं। मिसाल के तौर पे किसी का माल खाना, चोरी करना, डाका डालना, जना करना, औरतें मर्दों की जैसी मुशाबहत अख्तियार कर लेती हैं, मर्द औरतों जैसा लिबास और औरतों जैसी ज़िंदगी अख्तियार कर लेती हैं, जुए, कबूतरबाजी, लोगों को ज़िंदगी में रोज़गार के ज़राए ढूंढने की बजाय वो शतरंज और ये जुआ और इस तरह की जो गैर ज़रूरी और जिसको वो दूसरे लफ्ज़ों में कहते हैं फासिद रस्म व रिवाज जो हैं उनकी तरफ वो माइल हो जाते हैं। अब शाह वलीउल्लाह कहते हैं ना सिर्फ ये फासिद रस्मात होती हैं, बल्कि इसके साथ ही जो लोग होते हैं वो अपने रब ताला से भी दूर होना शुरू हो जाते हैं, यानी खालिक के हकीकी से भी दूर हो जाते हैं। और वो दूरी जो है वो क्यों होती है, क्योंकि इंसान के अंदर ख्वाहिश हो जाती है पैसा इकट्ठा करने की, दुनियावी चीज़ें इकट्ठी करने की, मटेरियल थिंग्स की ख्वाहिश में वो रूहानी जो तकाज़े हैं उसकी ज़िंदगी के, एक इंसानियत के, वो उनको भूलना शुरू हो जाती हैं। और शाह वलीउल्लाह कहते हैं कि ऐसी ज़िंदगी गुजारने वाला शख्स कभी भी इत्मीनान से ज़िंदगी नहीं गुजारता, उसको कभी सुकून की नींद नसीब नहीं होती। इसी तरह से अमराज माशरा में जो दूसरा मर्ज़ या दूसरी बीमारी का वो ज़िक्र करते हैं, शाह वलीउल्लाह कहते हैं वो है माशी अदम तवाज़ुन। शाह वलीउल्लाह के इस मादी अदम तवाज़ुन के नज़रिए के तकरीबन 50 साल बाद कार्ल मार्क्स ने अपना नज़रिया दिया था, वो भी माशी अदम तवाज़ुन के नाम पे ही जाना जाता है। वो बहुत अरसे बाद आया। शाह वलीउल्लाह ने क्या कहा अपने इस नज़रिए में, उन्होंने कहा कि जब किसी भी माशरे में दौलत की गैर मसावियाना तकसीम होगी, मीन्स एक ख़ास गिरोह के पास ज़खायर होंगे, वसाइल होंगे, पैसा होगा, जबकि दूसरा गिरोह जो होगा उसके पास वसाइल नहीं होंगे और वो मोहताजी की ज़िंदगी गुजारेगा, या वो अपने रिस्क की खातिर गैर इखलाकी और गैर कानूनी ज़राए अख्तियार करके क्या करेगा, रिस्क हासिल करने की कोशिश करेगा, तो भी माशरे के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज और भी पैदा होना शुरू हो जाएंगे। इस मसले का हल क्या देते हैं शाह वलीउल्लाह, जो उन्होंने कामिल माशरे के अंदर बयान किया था कि किसी भी कामिल माशरे की खसूसियात जब उन्होंने बयान की थी तो उसका जो चौथा असूल था वो था अदालत का, इंसाफ का। तो शाह वलीउल्लाह कहते हैं कि अगर
معیشت کے اندر انصاف ہو، زر کی جو تقسیم ہے وہ مساویانہ ہو، وہ ایک خاص قسم کے طبقے کے لوگوں کے پاس نہ ہو بلکہ تمام لوگوں میں برابر اس کو تقسیم کر دیا جائے، تو کیا ہوگا؟ یہ جو مرض ہے معاشی عدم توازن جو ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ مزید شاہ ولی اللہ اس کے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں کہ کوئی بھی معاشرہ اس وقت زوال کا شکار ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ جب معیشت میں عدم توازن آتا ہے۔ اب اس سے ہوتا کیا ہے؟ معاشرے کے اندر دو طرح کے لوگ پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں، دو طرح کی جماعتیں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایک تو وہ ہے جس کے پاس پیسہ ہے، جو مال و دولت سے بھرے ہوئے لوگ ہیں۔ دوسرا ایک ایسا طبقہ پیدا ہوگا جو چاپلوسی کرے گا، جو بنا محنت کے صرف اس پیسے والے گروہ کی تعریف کر کے رزق حاصل کرے گا۔ ایون دیٹ شاہ ولی اللہ کہتے ہیں یہ ایک بہت بڑی جماعت ہوتی ہے اور یہ لوگ اپنا ذریعہ معاش بنا لیتے ہیں، خوشامد کو، دربارداری ہو گئی، یا اسی طرح سے ان کی جھوٹی تعریفیں کر کے وہ اپنا بس روزگار کا ذریعہ چلا لیتے ہیں۔ اگر آج بھی ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو ہمارے سرکاری و نیم سرکاری اداروں کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ یہی چیز ہے، ایک وہ طبقہ ہے جس کے پاس اختیارات ہیں اور ایک وہ درمیان میں طبقہ آ رہا ہے جو کام نہیں کرنا چاہتا، اور اختیارات حاصل کرنے والے طبقے کی تعریف کرنا، اس کی جھوٹی اپریسیشن یا سچی لیول پہ بھی ہے، اس سے کیا ہوتا ہے؟ وہ کام کرنے سے بچ جاتے ہیں اور اس سے معاشرے کو نقصان ہوتا ہے، اداروں کو نقصان ہوتا ہے اور معاشرہ جو ہے وہ بد نظمی کا شکار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تیسرا جو مرض وہ بیان کرتے ہیں اپنے نظریے کے اندر وہ ہے جرائم یا کرائم۔ اب جب جرائم کی ہم بات کرتے ہیں، جرم کیا ہے؟ موجودہ کسی بھی معاشرے کے اندر رائج قانون کی جب آپ خلاف ورزی کرتے ہیں تو وہ جرم کہلاتا ہے، یا کوئی بھی ایسا کام جس سے آپ کے معاشرے کو نقصان پہنچتا ہے تو بھی کیا ہوتا ہے؟ یہ جرم ہی کہلاتا ہے۔ شاہ صاحب نے 6 قسم کے جرائم بیان کیے جس کا یہاں آپ کی بک میں بھی ذکر ہوتا ہے۔ ایسے جرائم جس سے انسان کی ذات کو نقصان پہنچتا ہے، مثلا کسی کو مارا جائے، اس کو قتل کیا جائے یا زہر دیا جائے یا فزیکلی ٹارچر کیا جاتا ہے، تو یہ کیا کسی کی ذات کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ دوسری کیٹیگری وہ دیتے ہیں وہ جرائم جس سے آپ کسی کے مال کو نقصان پہنچاتے ہو۔ مثال کے طور پہ آپ کسی کا حق کھینچ لیتے ہو، کسی کا چوری کر لیتے ہو، آپ ڈاکہ ڈال لیتے ہو یا مال غصب کر لیتے ہو کسی کا بھی، تو یہ جو کیا ہے یہ مالی نقصان ہوتا ہے۔ جرائم کی تیسری کیٹیگری جو وہ دیتے ہیں وہ ذاتی حقوق کے اوپر بات کرتے ہیں کہ کسی کے ذاتی حق کو پامال کرنا، جیسے مثال کے طور پہ رسپیکٹ اس پہ جھوٹی تہمت لگا کر، اس پہ بہتان لگا کر یا اس کے کردار کے اوپر باتیں کر کے یا اس کو بدنام کر دینا، یہ بھی ایک جرم کی ٹائپ ہے۔ 4 نمبر پہ وہ بتاتے ہیں ایسے افعال جو انسانی فطرت کے خلاف ہوں۔ اب یہ کون سے ہیں؟ مثال کے طور پہ عورتیں مردوں کے جیسے مشابہت اختیار کر لیتی ہیں، مرد اپنی فطرت کو چھوڑ کے عورت کی فطرت پہ چل پڑتے ہیں، اسی طرح سے زنا کرنا، شراب پینا، یہ وہ چیزیں ہیں جو فطرت کے منافی جاتی ہیں، تو یہ بھی جرائم کی ایک کیٹیگری وہ اپنے اس نظریے میں ذکر کرتے ہیں۔ 5 ٹائپ میں وہ بتاتی ہیں ایسے معاشرے میں جرائم جو پوشیدہ ہیں، جو ہم عام آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، مثال کے طور پہ جادو، اور لوگ تعویذ کرتے ہیں تاکہ کسی کو تباہ و برباد کیا جا سکے، کسی کی تجارت کو خراب کیا جا سکے، کاروبار کو ختم کیا جا سکے، یا ان کی جو لائف ہے، جو ازدواجی زندگیاں ہوتی ہیں اس کو خراب کرنے کے لیے بھی یہ جرائم کیے جاتے ہیں۔ اسی جرائم کی کیٹیگری میں 6 وہ بتاتے ہیں کچھ ایسے جرائم بھی ہیں یا ایسے افعال بھی ہیں جس سے معاشرے کے اندر فساد پیدا ہوتا ہے، لڑائی پیدا ہوتی ہے۔ دین کے نام پہ فرقے پیدا کرنا، دین اور مذہب کے نام پہ فرقے کے لوگوں میں باہمی لڑائی ڈلوا دینا، یہ بھی جو ہے ایک جرائم کی کیٹیگری ہے۔ شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ جب کسی معاشرے کی باغ دوڑ کسی غلط شخص کے ہاتھ میں جاتی ہے تو اس معاشرے کے اندر یہ تینوں کیٹیگری جو اوپر ہم نے ڈسکس کی ہیں، یہ مسائل یا یہ جرائم پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان امراض کی وجہ سے معاشرہ کیا ہے وہ بد نظمی کا شکار ہوتا ہے اور اس میں سماجی مسائل جو ہیں وہ دن بدن جنم لینا شروع کرتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔